शेर किया सभी ने ताई, सुन राही राजा ओ जानते चेड़ गुलाम रसूल अल्लाह असिया गुलाम उनाते असि एवें दावे करते पिने जी गुलाम भी रसूल में मौत भी कबूल है ते किरदार किथे गया हजूर दी जिंदगी किधर गई हजूर दा तरीका कार किधर गया कलमा ते पढ़ लिया जुबान से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल निगाहो दिल मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं फिर तो कोई फायदा नहीं ना कि जी ऐसा कलमा पढ़े है कलमा पढ़ी जाओ तो जो मर्जी करी जाओ मुसलमान आज जलील ते खार होंदा पे ओदी वजह की है इन्हें दीन छड़ दिता है मुसलमान लितर खांदा पे जगह जगह ते ओदी वजह ना कुरान दी तालीम रही ना कुरान पढ़ना रहा ना नबी दा अंदाज रहा ਹਾਂਜੀ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਰਹੀਆਂ ਬਸ ਸਿਰਫ ਲਗੇ ਫਿਰਨੇ ਆ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਜੀ ਬੰਦਾ ਲਗਾ ਜਾਂਦਾ ਗੱਲ ਬੰਦੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਠੀਕ ਆਖਿਆ ਉਹ ਨਾਰਾਜ਼ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਰੁੱਸੇ ਹੋਣਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਜਿਸ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦਾ ਅਸਾਂ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਇਹ ਵੇ ਨਾ ਫਿਰ ਮਾਲਕ ਦਾ ਪੱਟਾ ਵੀ ਅਸਾਂ ਗਲੇ 'ਚ ਪਾ ਲਿਆ ते मालक दे हुकम नू ना मन्नी है ते कादी नौकरी होई नौकरी ते होवे ना जिते नबी भी राजी हो जाए ते रब भी राजी हो जाए ते फिर सत्ते ही खैरां दे मौजां लगदियां ने के नहीं मैं करदा हां पिया जे जिंदगी गुजारनी है अपनी मर्जी दी जिंदगी गुजारनी है बेटा होवे अपनी मर्जी दी जिंदगी गुजारे बेटी होवे औलाद होवे दोतर पोतर होवे फिर आंदे जी मौलवी जी वेखो ना औलाद आखे नहीं लगदी औलाद तेनू किवें मन्ने किवें तेरे आखे लगे जदों तू ही नबी दे आखे नहीं लगया जो तू ही अल्लाह दे आखे नहीं लगया जे तू ही रसूल दे आखे नहीं लगया औलाद किवें तेरे आखे लग जाएगी तू पहचान ही नहीं कर सकया मेरा दुनिया दे उत्ते आउण दा मकसद की है मैं क्यों आया दुनिया दे उत्ते अल्लाह ने तेनू बंदा पैदा किया इंसान पैदा किया है की मकसद है तेरा दुनिया दे उत्ते आउण दा मुसलमानो यही नहीं कि असी नबी का कलमा पढ़ लिया थे गुलामी है रसूल दे नारे असा मार छड़े ने नारे तकबीर नारे रिशालत माशाल्लाह खतीबे पाकिस्तान अल्लामा ज़काउल्लाह चिश्ती साहिब बिस्मिल्लाह इधर तशरीफ ले आओ इस पासे आ जाओ इधर आओ ये अफसाबाद तो तशरीफ ले आए ने ये जना बड़ा टाप दा खतीब है अल्लाह दी जात ने बड़ी इज्जत नाल नवाजे अल्लाह मेरी उलामा दी खैर करे आमीन ही कह छड़ो पैड़ियो अल्लाह होर इज्जत अता फरमाए तो मैं अर्ज करना पे हजरात औलाद होवे पुत्र होवे धी होवे कोई भी है ते जो ना फरमान हो जाए फिर मौलवी होना कोले फिर पीर कोले मौली साहब पीर साहब वेखो ना पुत्र आखे नहीं पिया लगता ते कोई समझाओ इनू या फिर कुछ करके दियो वो जड़ा रब ने करके दिता है 6,000 से 666 आयत वाला वो नहीं तेरी समझ च आया 6,666 आयत वाला रब ने जड़ा एडी किताब नाजल करके भेजी है तेरे वल वो नहीं पढ़नी आई ते मौलवी होरी की करन पीर साहब की करन अपनी औलाद दी तरबियत कर मेरा तो कम है सुनिया देना है जी वाखिरो दावाना मेरा कम है तेनू पैगाम देना पैगाम है हक सुनाना भाई आ हक ते आ ना की मेरा काम है तेनू पैगाम देना पैगाम दे के चला जावांगा इस वास्ते अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दी गल करना कल मेरा गिरेबान ना पकड़िया जाए ओ मुसलमानो सुन लवो ओए उंज दी जिंदगी गुजार तेरे ते अल्लाह भी राजी हो जाए अल्लाह दा रसूल भी राजी हो जाए
अल्लाह दा रसूल भी राजी हो जाए। मैं तेनू दावत हक प्या देना चौकीदार रसूल अल्लाह दा। असी ते हजूर दे नां दा होका देण वाले हैं जी, असी नौकरी है ना चौकीदार हां। बोलो बोलो पहरा पे देने हैं ना, पहरा देना है, होका देना है, सुनिया देना है। ऐवें नहीं दीवाने ने कलम उठाया मुसलमानों मर जाना या धारा मना मिट्टी पै जानी है। सदा इत्थे बै नहीं जे रहना, चलो चली दा मेला की गुरु की चेला की अमीर की फकीर। सुन लो भाईओ चौकीदार रसूल अल्लाह, तुसी भी कहना चौकीदार रसूल अल्लाह देंदा फिरदा ए हो ओ का। नहीं मजा नहीं आया, उच्चा बोलो। मैं ते पैगाम देना पिया, मेरी जमात दे उलमा तेनू पैगाम दे रहे ने, पैगाम दे रहे तेनू सुनिया दे रहे ने। अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दा सुनिया दे, मेरे नबी ऐवें नहीं सी फरमाया कंबिया उलमा उम्मती कंबिया बनी इसराइल। मेरी उम्मत दे उलमा बनी इसराइल दे नबियां दी तरह होणगे कि जिवें ओ अल्लाह दा पैगाम देंदे रहे ने, तेनू मेरी जमात दे उलमा जिहड़े होणगे तेरे तक अल्लाह दा पैगाम ओह वी पहुंचांदे रहणगे। मिलके कहना मुसलमानों चौकीदार रसूल अल्लाह देंदा फिरदा ए हो ओ का। लुट ले रहमत रब दी, उठे अल्लाह दयालो लोका। ओ जिंदगी गुजार जिंद ते अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह दा रसूल राजी हो जाए। असा जिंदगी गुजारनी अपनी मर्जी दी, अपनी मर्जी जिंदगी गुजारे ना हलाल दी तमीज ना हराम दी तमीज, ना पता है हलाल की है हराम की है, छोटा की है बड़ा की है जी, मस्जिद की है बाजार की है घर की है दुकान की है बाप की है पुत्र की है, सानू पहचान। बोलो तो सही सरकार, कुछ गल्लां ऐसियां होंदियां ने जिहड़ियां मिंबर रसूल ते बह के अल्लाह मुआफ फरमाए, इस मिंबर नाल दो नंबरी नहीं हो सकदी। ठीक है, इस मिंबर ते बह के हज़रत जी गल्लां ओह निकलदियां जिहड़ियां आवाम नूं बड़ियां तकलीफ दिंदियां ने। है जी, लो जी वेखो मौलवी होरां कहड़ी गल कर छड़ी है, गल ओह वे जो कुरान दसदा पिया, जो सोहणे नबी दा फरमान दसदा पिया। ते जे मैं तुहाडियां वडियाईयां करां ते मैनूं कहड़ी लोड़ है, मैं पागल दा पुत्तर ते नहीं ना कि मैं तुहाडियां वडियाईयां करदा फिरां, वडियाई करां मैं उस सोहणे रब दी, वडियाई करां मैं मदीने दे ताजदार दी, जिहदा सदका मैं ते तुसीं खांदे वी आ। ते अल्लाह दी जात ने इज्जत ते शान ते रुतबा ता फरमाया है, ओ शाना भी मदीने दे ताजदार दीआं, वडियाईयां भी आमिना दे लाल दीआं। तेरा मेरा केड़ा कमाल है जी, मैं भी ते बंदा ते तुसी भी, ते वडियाई मैं करां तुहाडी बड़ी तारीफ करां, सुभान अल्लाह माशाल्लाह जी मलक साहब क्या बात है, बड़े चंगे जी हो तुसी, ते चंगे हो ते अपने आस्ते मैनूं पाक आ दे हां जी, जे मंदे हो ते तुसी अपने आस्ते मैनूं की लगे, मेरा ते काम है तैनूं सुनिया देना। मेरे नबी दी कदी सीरत दा मुतालिया कर, अंदाजा कर मेरे नबी अलैहि सलातो सलाम ने कैसी जिंदगी गुजारी है। हज़रात तवज्जो दे नाल, रहमतल लिल आलमीन नबी अपने गुलामा दे नाल जा रहे नी, वेखिया कि रस्ते दे अंदर एक बच्ची है सिरों नंगी है, सिरों नंगी है, मेरे नबी ने ओ चादर ला लई जिदियां कसमां रब कुरान च फरमा रहा है, चादर उतारी उस बच्ची दे सिर दे उत्ते दे चली। सहाबा हैरान हो गया, अर्ज की फिदा का भी अम्मी या रसूल अल्लाह, साडे मां बाप कुर्बान मदीने दे ताजदार, ए ते काफिर दी बेटी है। तेरा बोलियो एक बारी
نبی دی نگاہ نبوت، نبی دی رحمت، میرے نبی دا انداز، میرے نبی دا پیار، ذرا سبحان اللہ تے کہہ چھڈنا کیڑی کدھروں لین جانی ہے، زبان ہی لانی ہے، سبحان اللہ تے کہہ چھڈو نا میرے تیرے رحمت للعالمین، نبی نے او چادر اتاری جنیاں قسمہ پروردگار قرآن دے اندر فرما رہے ہیں، صحابہ عرض کیتی مازال دے کاجل والیا ساڈے ماں باپ قربان ہو مدینے دیا لاڑیا، ایتھے کافر دی بیٹی ہے، صدقے جاواں مدینے دے تاجدار تو میرے نبی دیاں اکھاں پرنم ہو جاندیاں نے، یا رسول اللہ ماں باپ قربان رون دا سبب کی ہے؟ حامیم دے کنڈل والے محبوب، میرے نبی نے فرمایا او غلامو سن لو، بیٹیاں بیٹیاں یوں دیاں نے، بیٹیاں بیٹیاں یوں دیاں نے، پامے اپنیاں ہون پامے بگانیاں ہون، ایتھے میرے نبی دائیں دا دے او غلامی رسول دے دعوے کرن والے ہو، مسلمانوں گلی گلی بدار بدار میرے نبی دی غلامی دے چنڈے لان والے ہو، اسی رسول اللہ دے غلاما، اسی سونے نبی دے غلاما، اے کوئی مائی دلال جنہیں کسے یتیم دا سر کجیا ہوئے، اے کوئی مائی دلال جس کدی یتیما دے سر دے اتے ہاتھ رکھیا ہوگا، سانو تے یہی پتا ہے نا جی، نہیں جی مولوی جی چھڈو، سانو کسے نال کی لگے، وہ اپنے تے اپنے رہ گئے، میرے نبی نے تے بگانیاں دے سر تے ہاتھ رکھے، بولو تے صحیح سرکار ہے، بولو تے صحیح نا، میں عرض کرنا پیا میرا موضوع اے وے کہ اسی کلمہ حضور دا پڑھیا تے آتا حضور والیاں کیوں نہیں، ہیں جی انداز نبی والے کیوں نہیں، کلمہ سونے نبی دا پڑھیا ہے، غلامی دے دعوے پہ کرنے ہاں تے زندگی اپنی مرضی دی گزاری جانے ہاں، میرے نبی نے فرمایا غلامو بیٹیاں بیٹیاں یوں دیاں نے، ذرا پیچھے والے بھی بولو سبحان اللہ، فرمایا تیاں تیاں ہی ہوندیاں نے، پاویں اپنیاں ہی ہون پاویں بیگانیاں ہون، ایویں میرومی کشمیر میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی علیہ مسلمان عاشق زار نے ایویں قلم اٹھا کے نہیں آکھیا، مسلمانوں توجہ دے نال آ فرما دے نے، تیاں لئی پردیس وے بابل، پتراں لئی جگیراں، چپ رہنا مو کچھ نہ کہنا، دیاں دیاں تقدیراں، لوگ ایسے ایسے میں بد نصیب تے بے حیا تے میں بغیرت بھی کما تے فرق نہیں پہن لگا، اس واسطے او تیاں دا حق بھی کھا جاندے نے تے کیڑا منہ وہانا جے، بولو سر ناراض ہو گئے ہو، کیڑا منہ وہانا کل اللہ دی بارگاہ چ، اللہ اکبر، میرے حضور نے فرمایا جی کر دو یا تین بیٹیاں ہون، انہاں دی تربیت کرے، فرض ادا کرے، جنت جی میرے نال ہوئے گا، ہے جی میں پہلے عرض کیتا میں وڈیاں والی گل نہیں پیا کردا، تہانوں وڈیا کے میں نہ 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 نہ، اللہ معاف فرمائے او ویلا ہی نہ آئے، تے میرے نبی نے تے یتیماں دے سر دے اوتے ہاتھ رکھیا، ایمانداری نال رکھی، ہے تینوں عادت، تینوں کی پتہ ہوے تیرے گوانڈ ہمسایا جڑا کچھ کھا کے ستا ہے یا بھکھا ہی سو گیا ہے، تیرے جانور بھوکھے سو گئے نہیں، نہ بے والا عرض کرنا پیا مسلمان بھائیو، نہ اپنی اپنی مرضی دی زندگی نہ گزار، او زندگی گزار جدے تے اللہ راضی ہوندا ہے، اللہ دا رسول راضی ہو جاندا ہے، گرامی قدر رحمت تیرے میرے رحمت للعالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات والا شان، جس ویلے حضور مکہ تو مدینہ ہجرت کر کے تشریف لے کے آئے نے، پھر صحابہ دا کی عالم ہوے گا، مدینے والیاں دا پھر کیا، سبحان اللہ، ہیں جی انہاں پھر حضور دا استقبال کیویں کیتا ہوئے، کیسے جدوں حضور آئے ہون گے، جدوں کوئی پرونا جو مرضی دا آ جائے، مرضی دا جی کوئی آوندا ہوئے نا، پرونا آوندا ہوئے، او دے واسطے بڑے استقبال ہوندے نے، تے روز مکے دے مدینے دے لوکاں نے نا راما سجا کے تے راج کھلو رہے نا کہ اج ساڈے نبی نے آونا، اندرا سبحان اللہ کہو،
अज अल्लाह दे महबूब आउंदे ने पे कौन नबी मुसलमान आ उन्हां नूं पता है जड़ा नबी ओदी बोली बड़ी सोहनी है ओदा अंदाज बड़ा सोहना है गुफ्तार बड़ी सोहनी रफ्तार बड़ी सोहनी जेड़ा भी तेरे मुस्तफा नूं वेख लैंदा है ओए हजूर दा दीवाना मस्ताना परवाना हो जांदा है मैं क्यों ना आखां तेरे खुल्क को रब ने अजीम कहा तेरी खल्क को रब ने जमील कहा तेरे खुल्क को रब ने अजीम वधी नू सत्ते खैराने जड़ी रात कबर चे बार कोई नहीं नबी दी नात पढ़न नाल बंदा मर नहीं जांदा उच्चा आखो तेरे खुल्क को रब ने अजीम कहा तेरी खल्क को रब ने कहा तेरे खुल्क को खुदा दी कसम जो मिलता है पिया हुजूर दा सदका पिया वरना खाक मुझमें कमाल रखा है बस मुस्तफा ने संभाल रखा है जिन्हों मां ने ना के सारा कुछ जो कुछ है वो मेरी मेहनत का सिला है वो कोल रखे ते जिदा ईमान है ना के जो है वे हुजूर दा है ओ बोलेगा तेरे खुल्क को रब ने अजीम कहा तेरी खल्क को रब ने जमील कहा कोई तुझसा हुआ ना होगा शहा तेरे खाल के हुस्न अदा की कसम नहीं मेरे नबी जी है कोई है कोई मेरे नबी बोलो बोलो एक लाख कई हजार नबी आए सारे या अल्लाह पर नबी वर्गा कोई नहीं सारे बेमिसल नबी वर्गा कोई नहीं सारे बेमिसाल साडे नबी जिया उच्चा बोलो साडे नबी जिया की सुनाना है दो बज गए ने गल शुरू करो टाइम हो जाता है अल्लाह अकबर केड़े पासे बंदा जाए तेरे खुल्क को रब ने अजीम माशाल्लाह वेखो ना कैसे जिंदे लोग पे बोलते ने तेरे खुल्क को रब ने अजीम कहा तेरे खुल्क को तेरे खुल्क को रब ने अजीम कहा तेरी खल्क को रब ने जमील कहा कोई तुझसा हुआ ना वद्दुहा वल्लैली इदा सजाए कोई तुझसा हुआ ना होगा शाह तेरे खालिक हुस्नों